अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं फाइनल न्यूज और मैं हूं किरण नाज। शामिल करते हैं आज की अहम खबर। लाहौर से हमारी फाइनल रिपोर्ट के मुताबिक तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मरकजी सेक्रेटरीट में लब्बैक या रसूलुल्लाह के फलक शगाफ नारों में परचम की रोनुमाई और मंशूर पेश किए जाने की तकरीब के मौके पर मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में सरबराह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान हाफिज साद रिजवी ने मौजूद मीडिया की बड़ी तादाद के भरपूर सवालों का तफसीली जवाब दिया। आइए नाज़रीन, आपको दिखाते हैं कि मीडिया नुमाइंदगान की जानिब से क्या सवाल किए गए और सरबराह टीएलपी की जानिब से इन सवालात का क्या जवाब दिया गया। यार ये माइक तहरीक लब्बैक पाकिस्तान आज अपने सियासी सफर के दूसरे इलेक्शन में पूरे जोर शोर से जा रही है और उसने अपना जो मंशूर है, सियासी मंशूर है, वो भी आवाम के सामने रख दिया है। और आज का दिन खुसूसन तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तारीख का बड़ा अहम दिन है। आज का दिन यौम नामूस रिसालत के तौर पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान बनाती है और आज ही के दिन को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने अपने मंशूर के लिए और अपने परचम कुशाई के लिए चुना। और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान अपने बुनियादी नजरिए, नामूस रिसालत, खत्म नबूवत और दीन इस्लाम की सरबलंदी के लिए मार्ज वजूद में आई और इसी की बुनियाद पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की सियासत है, खिदमत है, मुआशरत है, तहजीब है, मईशत है। इन्हीं उसूलों की बुनियाद पर, जिन उसूलों की बुनियाद पर पाकिस्तान मार्ज वजूद में आया और आज भी पाकिस्तान की पार्लियामेंट के माथे पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। पाकिस्तान तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के तमाम मकासद ला से शुरू होकर मुहम्मद रसूलुल्लाह तक खत्म होते हैं और इसी के नजरिए पर इंशाअल्लाह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, अवाम पाकिस्तान, अब मुल्क पाकिस्तान और इस्लाम की खिदमत होती है। जी ये बताएं कि आपसे पहले भी तो मजबूत तौर पर मानते हैं, उन्होंने यही मंशूर रखा है कि जब सियासी तौर पर देखा जाता है तो उनको कोई सीधे अगर मुझे लाभ में देखा जाए तो आपकी जमात उस वक्त सियासी तौर पर कहीं भी नजर नहीं आती। अगर हम मजबूत तौर पर देखें तो जब हमारा वक्त टाइम आता वोट डालने का तो हम सियासी जमातों को डालते हैं, मदद से तो ताकत नहीं। आपकी जमात उस वक्त अगर पाकिस्तान में वोट की बात की तो आपके कैंडिडेट को इतना पकड़ नहीं है कि वो अवाम को इस तरफ लाते हैं कि वोट बोलना। तो सेकंड ये सवाल है कि आप इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामला तय होती हैं, बेहतर है, आप समझते हैं कि आप इस्टेब्लिशमेंट को कामयाबी में सीटें ज़्यादा निकाल कर पार्लियामेंट में चले जाएंगे। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की ग्राउंड पर अगर चीज़ें मौजूद नहीं है तो इस वक्त तमाम सियासी जमातें सिर्फ और सिर्फ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से फायदा है और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जितने भी कैंडिडेट्स हैं और जिम्मेदारान हैं, आप पता नहीं किस शहर की बात कर रहे हैं, किस जिले की बात कर रहे हैं, या मुल्क की बात कर रहे हैं। अगर बॉर्डर पार से आए हैं तो उसका मुझे इल्म नहीं है। अगर आप पाकिस्तान की बात कर रहे हैं तो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त इलेक्शन कमीशन ने जो फ़हरिस्त जारी की है वो 1400 से जारी की है जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के उम्मीदवार हैं। और रही बात इलेक्शन कम्पेन की, तो इलेक्शन कम्पेन में भी इस वक्त मौजूद है हमारे दफातर ज़िली हों, यूसी हों, पीपीज़ हों, मरकजी दफातर हों, वो उम्मीदवारान से भी बड़े पड़े हैं और हमारे कारकुनान इस वक्त पाकिस्तान के गली कूचों में अपनी कंपेन जारी रखे हुए हैं। हाँ, वो मीडिया की ज़ेब ज़ीनत नहीं बन पा रहे और वो उन आंखों की ज़ेब ज़ीनत नहीं बन पा रहे जिनको ये चीज़ें नागवार गुजरती हैं। देखें, वो बदतमीज काम जारी है जो पाकिस्तान के अंदर पाबंदियां थी तकरीबन वो खत्म कर दी। अब है बैन अल-अक़वामी पाबंदियां जो दोनों हुकूमतों का खाना है, एक मुस्लिम लीग नून और एक PTI, जिन्होंने दोनों ने मिलकर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नजरियों को फैलने से रोकने के लिए सोशल मीडिया पर बैन अल-अक़वामी पाबंदियों को राइज करवाया।
ان کے اوپر وقتاً فوقتاً کام جاری ہے، لیکن کوئی باقاعدہ حکومت آئے گی تو پھر اس کے اوپر کام ہو سکے گا. ابھی تو آپ کو پتہ ہے آئے نہیں لائے ہوئے لوگ. میرا نام قاسم ارشد ہے. سر یہ بتائیں کہ آپ کے جو این اے اور پی پی کے حلقے ہیں کیا تمام کنسٹیٹوئنسی سے آپ اپنے امیدوار کیے ہیں؟ دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ اس ٹائم جو ٹرین بنیادی مسئلہ ہے لوگوں کا وہ ہے کہ انہیں روٹی ملنی چاہیے، انہیں خوراک میسر ہونی چاہیے. مذہبی جماعتیں جتنی بھی ہیں اس چیز کے معاملے میں وہ کار خیر تو کرتی رہتی ہیں. آپ کا جو بنیادی منشور ہے وہ کیا ہوگا؟ اور دوسرا آپ کا سمجھتے ہیں کہ آپ کے حلقوں میں آپ کی جو ٹکر ہے سیاسی طور پہ کہہ لیں وہ کن کن جماعتوں کے ساتھ ہوگی؟ اور اس کے علاوہ یہ بتائیں کہ اس انتخابات میں آپ کی جماعت ہے، JUI بھی ہے، جماعت اسلامی بھی ہے، مسلم لیگ بھی ہے، تو آپ کی جماعت ساری صورتحال میں کہاں؟ تحریک لبیک پاکستان اس وقت سیاسی صورتحال میں پاکستان کے پچھلے 5 سال دور بھائی جان، وہ سیلاب کا دور ہو، وہ کورونا کا دور ہو، وہ مہنگائی کا دور ہو، قوم کے ساتھ کھڑی ہے. پھر ناموس رسالت کے مسئلے پر، ختم نبوت کے مسئلے پر، قومی ایشوز کے مسئلے پر، مسئلہ کشمیر پر، مسئلہ فلسطین پر سب سے مضبوط آواز اور عملی جدوجہد جو تھی وہ تحریک لبیک پاکستان کی. تحریک لبیک پاکستان نے تقریباً 2.25 کروڑ لوگوں کے 2.25 کروڑ لوگوں کا راشن کورونا میں لوگوں تک پہنچایا. اگرچہ وہ بعض مقامات پر ڈبل گیا، ٹرپل گیا، لیکن 2.25 کروڑ، جس میں اداروں کی رپورٹ موجود ہے کہ تحریک لبیک پاکستان نے سب سے زیادہ کام کیا. پھر جب سیلاب کی باری آئی تو تحریک لبیک پاکستان نے تقریباً 7 لاکھ لوگوں کو ریسکیو کروایا، ان کو کھانے پینے کی چیزیں فراہم کی اور ان کو عارضی چھت اور پھر اس کے بعد باقاعدہ ان کے لیے جو بھی انتظامات ہو سکے رہنے کے لیے وہ کیے. پھر ناموس رسالت کا مسئلہ آیا اور اس پر تحریک لبیک پاکستان نے اپنے 54 شہداء دیے اور سینکڑوں مظلوم دیے جو آج بھی ہمارے سامنے موجود ہیں. اور پھر اتنی مشکل سخت کیا تو بند کی صحبتیں تک کاٹی. پھر تحریک لبیک پاکستان کی جماعت جو ہے وہ کالعدم ہونے تک گئی. یہ ساری چیزیں قوم کے سامنے. پھر اس کے بعد جب مہنگائی کا دور آیا تو تحریک لبیک پاکستان نے کراچی سے لے کر اسلام آباد تک لانگ مارچ کا، پاکستان بچاؤ مارچ کا اعلان کیا. اس پاکستان بچاؤ مارچ کی مد میں پاکستانی قوم کو پیٹرولیم کی مصنوعات سستی ملی، گھی سستا ملا، آٹا سستا ملا اور بہت ساری چیزوں پر ریلیف ملا جن کی فہرست موجود ہے اور جو آج تک ریلیف جاری ہے بتدریج. اس کے بعد آپ آ جائیں فلسطین کے امت مسلمہ کے مسئلے پر تو تحریک لبیک پاکستان نے سب سے بڑا ملین مارچ پاکستان کے اندر انعقاد پذیر کیا، جس کو چشم فلک نے دیکھا اور فلسطینی رہنماؤں نے، حریت رہنماؤں نے، حماس کے رہنماؤں نے اس کو پاکستان نہیں بلکہ دنیا میں بڑے جو احتجاج ہوئے اور بڑے جو فورمز پر آواز اٹھائی گئی یا بڑے جو پبلک ہیوج کراؤڈ ہوئے ان کے اندر شمار کیا اور ان کے رہنماؤں نے ہمارے سے خطاب بھی کیا اور ہمارا شکریہ بھی ادا کیا. اور اس کے لیے بتدریج آج تک تحریک لبیک پاکستان کی آواز جاری ہے. وہ جلسے ہوں، گورنمنٹ میٹنگز ہوں، وہ ہماری سیاسی کمپین ہو، ہمارے پارٹی پرچم کے ساتھ، پاکستان پرچم کے ساتھ کشمیر کا پرچم بھی جاری ہے اور فلسطین کا پرچم بھی ہے. تو یہ ساری وجوہات ہیں جن پر پاکستانی قوم کے سامنے تحریک لبیک پاکستان نے اپنا پچھلا 5 سالہ سفر اپنی قوم کے ساتھ گزارا ہے، اپنی قوم کے درد میں اور اپنی قوم کے مشکل وقت میں ساتھ گزارے ہیں. یہ سامنے ساری چیزیں ہیں قوم. جی السلام علیکم. نواز بھٹی سر، میرا آپ سے یہ سوال ہے، نظامی عدالتوں میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ ایک شخص کو ایک عدالت ایک چیف جسٹس مجرم قرار دیتی ہے، تاحیات کر دیتی ہے، اور سیکنڈ وہی اسی شخص کو عدالت جو ریلیف دے دیتی ہے، بلکہ اسی کے لیے گراؤنڈ بنائی جا رہی ہے، اسی کے لیے الیکشن اور سلیکشن ہوتی جا رہی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ الیکشن لڑیں گے اور الیکشن تو کہیں اور ہوں گے، سلیکشن کہیں اور ہوگی، تو آپ اس الیکشن کو ایکسپٹ کریں گے یا کہ یہ الیکشن اسی طرح نظر ہو جائے گا جیسے بھی ہمارا بھائی یہ کہہ رہا تھا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ؟ تو یہ الیکشن اور سلیکشن میں کیا فرق ہے سر، یہ بتائیے. الیکشن اور سلیکشن میں اسی طرح فرق ہے جو پچھلے 2018 میں سلیکشن کی گئی. وہ جو شکار کرنے آئے تھے وہ خود بھی شکار ہو گئے. یہی ساری صورتحال ہے اور ہم تو یہ یقین رکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر آزادانہ اور منصفانہ الیکشن ہونے چاہیے اور پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو اپنے سیاسی تحریک کے اندر کسی کو بھی آواز نہیں دینی چاہیے کہ میں جیت رہا ہوں یا ہار رہا ہوں، میں اٹھایا جا رہا ہوں یا رلایا جا رہا ہوں. یہ سارا سیاسی سفر ہے، اس کو اپنی قوم کے سامنے رکھتے ہوئے یہ گزارنا چاہیے. اور اس وقت جو صورتحال ہے
لندن سے بلائے ہوئے شخص کو اور بلا کر پھر پاکستان کے تمام وسائل کو اکٹھا کر پھر پاکستان کی بیوروکریسی اور پاکستان کے تمام ذمہ داروں کو بلکہ کورٹس کو اور جو نام نہاد عدل کا ایک نظام ہے اس کو لا کر ایئرپورٹ پر اس کے انگوٹھے لگوا کر اس کو بری دیا جا رہا ہے. تو چیزیں تو یہی وضاحت کرتی ہیں، لیکن چیزیں اور حالات کسی بھی شخص کے ساتھ اور طاقت کسی بھی شخص کے ساتھ اور کسی بھی شخص کھڑی ہو جائے. حسینیوں کا یہ کردار ہے کہ وہ اپنا علم اور اپنے حقوق کے لیے آخری دم تک آواز بلند کرتے رہے. اس لیے ہم الیکشن کے میدان میں بھی کھڑے ہیں، ہم ہار جیت سے مبرہ ہو کر کھڑے ہیں، اور اگر ہمارے ساتھ کوئی ایسا کیا گیا تو انشاءاللہ پھر گھوڑا بھی حاضر ہے اور میدان بھی حاضر ہے. احمد فہیم، میرے دو کوشچنز ہیں. ایک تو فلسطین کے حوالے سے حل کیا ہے؟ پوری دنیا میں ریلیز نکلی لیکن اس کا حل کچھ نہیں نکلا ہے. آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ اس کا حل کیا ہے آپ کی نظر میں؟ ریلیز ابھی نکل رہی ہے لیکن ان پہ کوئی اثر نہیں ہو رہا. دوسرا یہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آپ انتخابات میں کس سے ایک سوال کا جواب لے. آپ نے کہا کہ فلسطین کا حل کیا ہے. فلسطین کا حل اسی طرح ہے جس طرح اسرائیل کے ساتھ ریاستیں کھڑی ہوئی ہیں. ریاست امریکہ کھڑی ہوئی ہے، ریاست برطانیہ کھڑی ہوئی ہے. دنیا کی تمام وہ ریاستیں جو طاقت رکھتی ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑی ہے، اسلحہ کے طور پر، مالی معاونت کے طور پر، سفارتی طور پر، تعلقات کی بنیاد پر. پھر ان کے رہنما جا کر اسرائیل میں دکھ کا اظہار ان کے ساتھ ہمدردی کر رہے ہیں. فلسطین کا مسئلے کا حل بھی یہی ہے کہ ایک طرف باطل ہے اور ایک طرف حق ہے. ہم یہ جانتے ہوئے کہ فلسطین حق پر ہے اور جو اپنے آپ کو حق کی ریاستیں کہتی ہیں وہ مسلمان ریاستیں ہیں، وہ ساری جو یہ طاقت رکھتی ہیں ان کو اسی طرح جس طرح اسرائیل کے ساتھ باقی تمام طاقت رکھنے والی ریاستیں کھڑی ہیں وہ فلسطین کے ساتھ کھڑی ہو جائے تو فلسطین کا مسئلہ ٹیبل پر بیٹھ کر حل ہو جائے گا. اگر کم از کم قتل و غارت رک کر یہ مسئلہ ٹیبل کے اوپر آ جائے گا، یہ طے ہے. اگر ہم یہ کہیں کہ ہماری اخلاقی اور سفارتی یہ ہماری حمایت جاری رہے گی اور یہ حمایت جاری رہے گی تو اس وقت اخلاق میں بھی فلسطینی سب سے بلند ہے، سفارتکاری میں بھی وہ سب سے بلند ہے جو اپنا خون بھی دے رہے ہیں، اپنے بچے بھی دے رہے ہیں، اپنی ساری چیزیں دے رہے ہیں اور اس ارض مقدس کی تحفظ کے لیے اپنے خاندان تک کٹوا رہے ہیں. تو اخلاقی طور پر، سفارتی طور پر اس وقت امت مسلمہ کے تمام ممالک سے وہ آگے ہیں. پاکستانی اور تمام امت مسلمہ کے جتنے بھی ممالک ہیں جو طاقت رکھتے ہیں ان کو اسی طرح کھڑے ہو جانا چاہیے اس فلسطین کے ساتھ جس طرح امریکہ اور باقی طاغوتی طاقتیں اسرائیل کے ساتھ کھڑی. یہ حل ہے. آخری سوال، انتخابی اتحاد کرنے جا رہے ہیں آپ کسی کے ساتھ؟ انتخابی اتحاد ہم ہر اس جماعت کے ساتھ یا ہر اس دھڑے کے ساتھ کرنے کے لیے جا رہے ہیں جو ہمارے ان منشور اور ہمارے ان نظریات کی بنیاد پر ہماری حمایت کرنے اور ہمارے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں. نہیں ایسے نہیں کریں. آگے صاحب یہ بتائیے گا کہ کراچی میں آپ کا انتخاب جو ہے ایک ضروری ہوا جس میں آپ کینڈیڈیٹ نے ٹکر کا مقابلہ لیا اور چند ووٹوں سے اس کو شکست دی، لیکن وہاں پہ جو مسائل دکھائی دیے کہ اس پولنگ اسٹیشن والے روز لڑائیاں بہت ہوئی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو آئندہ الیکشن ہے جس میں آپ کی جماعت ایک ووٹ بینک کے ساتھ جو ہے روپی تھی ضمنی الیکشن میں گئی، آپ سمجھتے ہیں کہ اس الیکشن میں جو لڑائی جھگڑے کا پہلو ہے اس پہ آپ نے کوئی پلاننگ کی ہے کہ اس کو کنٹرول کیا جائے کیونکہ آپ کی جماعت سے تھوڑا جو ہے وہ سخت رویہ اپنایا جاتا ہے؟ دوسرا، لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی، دیگر سیاسی جماعتیں اس کا جو ہے وہ قلعہ کرتی دکھائی دیتی ہے. کیا تحریک لبیک پاکستان بھی سمجھتی ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی؟ دیکھیں، آپ نے کراچی کے الیکشن کی بات کی تو کراچی کے الیکشن میں جو ہمارے مد مقابل جماعت تھی ہماری ان سے تو لڑائی ہوئی نہیں. وہ جماعت جس کا ہمارے ساتھ مقابلہ نہیں تھا وہ بالکل تیسرے چوتھے نمبر پر تھی. اس جماعت کو ہمارے سامنے کھڑا کیا گیا اور انہوں نے ایک شور و غل کا بھرپور بات کیا تو ہم نے اس سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی، لیکن پھر بھی تحریک لبیک پاکستان کو صرف 64 ووٹوں سے 65 ووٹوں سے ہرا دیا گیا اور پھر جو ری کاؤنٹنگ کی درخواست تھی اس کو بھی مسترد کر دیا گیا. پھر جب ہم ٹریبیونل میں گئے وہاں کیس کو تو اس کو بھی رد کر دیا گیا. تو یہ ساری چیزیں ظلم سہتے آئے ہیں، لیکن وہ یہ تھا کہ ہم نے حالات کو قابو میں رکھنا تھا اور کہیں یہ نہ کہا جاتا کہ یہ دیکھیں ایک سیٹ کے لیے ایسے کر لیں. لیکن اگر مجموعی طور پر
पाकिस्तान के अंदर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सियासी हक पर और इसके जनाब वोट के ऊपर डाका मारा जाएगा, तो फिर तो आवाम इश्तिहाल में आएगी और फिर तो लोग इश्तिहाल में आएंगे और उसका नतीजा फिर कोई भी निकल सकता है। लेकिन इसके लिए जरूरी ये है कि वो सारी चीजें हम इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान से भी ये मुतालबा करते हैं कि जिसका जो हक है उसको उतना जरूर दिया जाए और उसको बजाने में हक रखा जाए। जो TLP का जो तर्ज हुक्मरानी होगा वो कैसा होगा, तालिबान जैसा होगा या सऊदी बादशाह जैसा होगा? TLP का तर्ज हुक्मरानी इस्लाम जैसा होगा। दूसरा मेरा सवाल ये है कि क्या जमात इस्लामी के साथ भी या देवबंद जो मुख्तलिफ फिक्र से लोग हैं उनसे भी इत्तेफाकी इत्तेहाद के बात है? देखिए, हमारे साथ बात करने के लिए सारे लोग आ रहे हैं। जब किसी जनाब उस बात पर हो जाएगी तो वो आप सरेआम होगा। ये थोड़ी होगा कि हमारी बात अंदर और होगी और बाहर होगी, जो भी होगा सरेआम होगा। जनाब, आपका सवाल। आपने कहा कि बंदा मुद्दत के आया लगवाएंगे, तो आप सब जो उनके मुकाबले में आ रहे हैं तो उनसे तो कागजात भी मुस्तरद किए जा रहे हैं और इलेक्शन में उनका रोका जा रहा है, तो आप तो दीन की तब्दील के लिए आ रहे हैं, तो आप समझते हैं कि ये इलेक्शन है या सिलेक्शन है या आपको भी आने दिया जाएगा? जब इलेक्शन है आपके साथ हुआ, इलेक्शन कमीशन ने भी आपकी बात है, तो आप समझते हैं कि ये इलेक्शन ही होगा या सिलेक्शन होगा या मार्शल को देखते हैं? देखें, जोरे बाजू आजमा शिकवा न कर सयाद से कि कभी कभी कोई कफस टूटा नहीं फरियाद से। अगर अपना हक लेना है तो उसके लिए मैदान में रहना पड़ेगा। और जो ये हुआ है, कागजात छीने गए हैं, जो लोग उठाए गए हैं, तजवीज कुनिंदा, ताइद कुनिंदा उम्मीदवारान उठाए गए हैं, हमने इसकी सख्ती से मजम्मत की है। हम ये कहते हैं हर पाकिस्तानी शहरी को पाकिस्तान का आइन हक देता है कि वो अपना इलेक्शन लड़े, वो अपनी सियासी जमात बनाए, वो अपने किसी भी मंशूर के ऊपर इलेक्शन लड़े जो पाकिस्तान और इस्लाम के मफादात और उसके नजरियात के खिलाफ ना हो। तो ये तो हम बुनियादी तौर पर कहते हैं। और इलेक्शन हर पाकिस्तानी का हक है, वो कोई भी जमात हो, वो कैसी भी जमात हो, उसको हक मिलना चाहिए जो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के अंदर रजिस्टर्ड है। सर ज़हीर लगारी मुखातिब हूं आपसे। सर, जिस तरह बाकी जमातों के साथ करप्ट लोग, करप्शन वाले लोग, जालिम जिन पे काफी FIR होती हैं, वो इलेक्शन लड़ते हैं। पिछली दफा कुछ आपकी पार्टी के साथ भी ऐसे लोग थे, मैं नाम नहीं लूंगा, पर्सनल हो जाता है, क्या इस बार भी ऐसा होगा या डिफरेंस होगा? दूसरा मुझे बताइएगा कि जिस तरह पाकिस्तान में मां बहन और चादर चारदीवारी पर तकद्दुस कमाल किया जा रहा है, इसकी आप मजम्मत करते हैं? जनाब, आपने कहा कि करप्ट लोगों का जिनके ऊपर FIRs हैं। देखें, FIRs तो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जिस शख्स पर सबसे ज्यादा है वो साद हुसैन रिजवी है, और इससे पहले जिस पर सबसे ज्यादा है वो अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी नव्वरल्लाहु मरकदहू, जिनके ऊपर 1400 से ज्यादा FIRs हैं, और जो छुपाई हुई थी वो 2200 निकली और आज भी हम पर है। देखिए, ये इल्जाम है और वो आपके सामने रकीबों ने रपट लिखवाई है जा के थाने में कि अकबर नाम लेता है खुदा का इस जमाने में। तो हम पर जो FIRs मौजूद हैं और हमारे ये शूरा के जितने अरकान खड़े हुए हैं, ये FIR से मतलब हमारे नामा अमाल भरे पड़े हैं। अगर आप ये कहें कि ये करप्ट है, ये चोर है, हम पर FIR पाकिस्तान काटने पर, पाकिस्तान को तोड़ने के, पाकिस्तान के साथ गद्दारी करने पर, कौम का माल लूटने पर FIR नहीं है। हमें हक की सदा बुलंद करने पर FIRs हैं और इस पर हमें फख्र है, और हमने लिस्टें सारी जमा करवाई हैं। दूसरी बात आपने की, जिस तरह माओ बहन, हाँ, हमने तो उस वक्त भी की जब सब लोग 9 मई की मजम्मत कर रहे थे और हम माओ बहनों के तकद्दुस की मजम्मत कर रहे थे, जो उनके ऊपर बेहुरमती की उसका मजम्मत कर रहे थे। और हमने ये कहा था कि तेरी मेरी की होंदी है, दी जलिया दी होंदी है। वो उमर डार साहब की वालदा हो, वो सनम जावेद साहिबा हो, कोई भी हो, माओ बहनों की सियासत के हम कायल नहीं है। हमने तो हमारे खिलाफ इतना ज्यादा साबका जनाब वज़ीर आज़म साहब की बेटी ने इतनी बातें की हैं, आज तक हमने उनका नाम भी अपने लबों पर नहीं लेकर आए, इसलिए कि हम ये समझते हैं ये चीजें और ये सियासत मर्दों का मैदान है और वो हमेशा मैदान में होनी चाहिए, घरों तक सियासत नहीं जानी चाहिए। ये इसका हम भुगत कर आए हैं। और अफसोस की बात यह है कि जितनी भी पार्टियां हैं उनको पहले इक्तदार मिला है और बाद में वो मुश्किलात में आई है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वो पहली पार्टी है जो पहले मुश्किलात में है, इक्तदार अल्लाह ताला देगा तो वो उसका मुकद्दर होगा। बहुत शुक्रिया जी। एक सवाल है सर, एक सवाल है, आपके मुकाबले में ईमान ताहिर साहिबा है, तो आप सियासत मतलब मुकाबले हैं, आपने अभी ताहिर खातून से मुकाबले जी क्या कहना चाहेंगे? मैं ये कहता हूं कि मैं उनकी गिरफ्तारी की सख्त मजम्मत करता हूं। उनको ये मुकम्मल हक होना चाहिए कि वो इलेक्शन लड़े, हार जीत तो मुकद्दर है। सर, आपने नया मंशूर आ गया, TLP बोले नया मंशूर, सारी चीजें आ गई, क्या अब जो उम्मीदवार है वो इलेक्टिबल्स लेंगे या अपने पुराने कारकुन लोग? देखें, हमारे इलेक्टिबल्स भी हमारे पास हैं, हमारे नजरियाती उम्मीदवार भी पास हैं, नए आने वाले उम्मीदवारों को भी खुश आमदीद कहते हैं।
नीचे कर दो, नीचे कर दो। सोशल मीडिया और मीडिया के इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया से बहुत खाना खा के जाइएगा। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें फाइनल न्यूज।